ओ जनाब डॉक्टर अंजुम लखनवी साहब की किताब शिकवा जवाब शिकवा की रस्म इजरा और जनाब ऐश अख्तर बस्तवी साहब के नातिया मजमूए रश्के कमर की रस्म इजरा के सिलसिले में रखा गया है। मैं चाहूँगा कि इस मुशायरे की सदारत डॉक्टर वजहुल कमर साहब फरमाएं। आइए यहाँ से आगाज करते हैं सदर साहब की इजाजत से कि अल्लाह के नाम से शुरू करता हूँ जो रहीम भी है दयालु भी करीम भी है कृपालु भी राज़िक़ुल वाद भी कहते हैं अन्नदाता भी कारसाज भी कहते हैं कारतार भी रब्बुल आलमीन भी पालनहार भी कादर मुतलक भी सर्वशक्तिमान भी सृष्टि का रचयिता भी है और खालिके कायनात भी। नाम बहुत से हैं जात एक है। आइए इससे पहले कि मैं कुछ तारुफ दूं किसी का मैं चाहूँगा कि इस मुशायरे का बाकायदा आगाज नाते सरवरे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हो, उस ज़ात की नात से इस मुशायरे का आगाज़ हो जिसने दुनिया में आकर के अदब की बुनियाद डाली, वरना उनसे पहले दुनिया के अदब का और लिटरेचर का हाल यह था कि फहाशी से भरे हुए थे, गलाजत से भरे हुए थे, लेकिन लिटरेचर को किसी ने अगर पाकिजगी अता की, लिटरेचर को किसी ने शफाफियत अता की, लिटरेचर को किसी ने इंसान के मसाइल को समझने का ज़रिया बनाया तो ज़ात हुजूर सरवरे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस थी। आइए उन्हीं की नात से इस मुशायरे का बाकायदा आगाज़ करते हैं और इसके लिए एक नात गो शायर कोहना मश्क शायर जो बाराबंकी से तशरीफ़ लाए हैं जनाब हाजी नसीर बाराबंकी साहब, जिनके कई नातिया मजमूए शाया होकर के मंजर आम पर आ चुके हैं। मैं इस वक्त हाजी नसीर बाराबंकी साहब से अल्तमास करूंगा कि आएं और ज़ात मुबारका की नात से आज के इस प्रोग्राम का आगाज़ करें, जिसके ताल्लुक से इकबाल ने कहा है कि वो दानाए सुबुल खत्मुर रसुल मौलाए कुल जिसने गवारे राह को बख्शा फरोगे वादिये सेना निगाहे इश्क मस्ती में वही अव्वल वही आखिर वही कुरान वही फरकान वही यासीन वही ताहा। हाजी नसीर साहब नात पाक के लिए। नात का मतलब समाप्त फरमाए। जैसे कल महकती थी आज भी महकती है, जैसे कल महकती थी आज भी महकती है, जैसे कल महकती थी आज भी महकती है, शहर पाके आका की हर गली महकती है, शहर पाके आका की हर गली महकती है, जैसे कल महकती थी आज भी महकती है। अच्छे समाज फरमाए के इश्क़े मुस्तफ़ा दिल में जो बसाए रहते हैं, इश्क़े मुस्तफ़ा दिल में जो बसाए रहते हैं, गाम गाम पर उनकी जिंदगी महकती है, गाम गाम पर उनकी जिंदगी महकती है, क्या जब अगर उनका जिसमें पाक खुशबू दे, बतौर फातिमा क्या जब अगर उनका जिसमें पाक खुशबू दे, क्या जब अगर उनका
جسم پاک خوشبو دے جن کے پائے اطہر کی خاک بھی مہتی ہے, جن کے پائے اطہر کی خاک بھی مہتی ہے. اور یہ شعر میرا اپنا تجربہ ہے سماعت فرمائے, کہ چاند ہے یہی لیکن مصطفیٰ کی بستی میں, چاند ہے یہی لیکن مصطفیٰ کی بستی میں, چاند ہے یہی لیکن مصطفیٰ کی بستی میں, جب قدم یہ رکھتا ہے چاندنی مہکتی ہے, جب قدم یہ رکھتا ہے چاندنی مہکتی ہے. مدتیں ہوئی لیکن آج بھی اسی صورت, سماعت فرمائے حضرات, کہ مدتیں ہوئی لیکن آج بھی اسی صورت, مدتیں ہوئی لیکن آج بھی اسی صورت, گلشن رسالت کی ہر کلی مہکتی ہے, گلشن رسالت کی ہر کلی مہکتی ہے. اور مصطفیٰ علی زہرا اور آپ کے حسنین, مصطفیٰ علی زہرا اور آپ کے حسنین, مصطفیٰ علی زہرا اور آپ کے حسنین, یہ وہ پانچ ہیں جن کی برتری مہکتی ہے, یہ وہ پانچ ہیں جن کی برتری مہکتی ہے. مصطفیٰ علی زہرا اور آپ کے حسنین, مصطفیٰ علی زہرا اور آپ کے حسنین, یہ وہ پانچ ہیں جن کی برتری مہکتی ہے, یہ وہ پانچ ہیں جن کی برتری مہکتی ہے. اور سرور دو عالم کا عشق جس میں شامل ہو, یہ شعر کیا کہنے کیا کہنے ماں صاحب, سرور دو عالم کا عشق جس میں شامل ہو, سرور دو عالم کا عشق جس میں شامل ہو, سچ تو یہ ہے ایسی ہی بندگی مہکتی ہے, سبحان اللہ سبحان اللہ, سچ تو یہ ہے ایسی ہی بندگی مہکتی ہے. اور نعت پاک کا آخری شعر, کہ جو کہ مست رہتے ہیں جام معرفت پی کر, جو کہ مست رہتے ہیں جام معرفت پی کر, جو کہ مست رہتے ہیں جام معرفت پی کر, ایسے مہکشوں کی مہکشی مہکتی ہے, ایسے مہکشوں کی مہکشی مہکتی ہے. اور مکتب سماعت فرمانے حضرات, کہ تو نصیر کرتا ہے شاعری عقیدت کی, تو نصیر کرتا ہے شاعری عقیدت کی, تو نصیر کرتا ہے شاعری عقیدت کی, بس اسی لیے تیری شاعری مہکتی ہے.